पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम इतना ओल्ड हो चुका है कि आज एक पढ़े लिखे और अनपढ़ में फ़र्क ही महसूस नहीं होता, क्योंकि ये एजुकेशन उनको इस काबिल नहीं बना रही कि वो प्रैक्टिकल लाइफ में जाकर अपने बलबूते पर चेंज ला सकें, इंडस्ट्री में परफॉर्म कर सकें, सोसाइटी में मौजूद प्रॉब्लम का सलूशन प्रोवाइड करके अपनी और दूसरों की लाइफ को तब्दील कर सकें। आइए फिर देखते हैं कि इस सब की वजह क्या है। पहली वजह तो ये है कि पाकिस्तान का निसाब, जिस पर बड़े बड़े यूट्यूबर्स ने भी बात की थी कि हमारा निसाब अपडेटेड नहीं है, जो निसाब पढ़ाया जाता है उसमें और इंडस्ट्री में काफ़ी बड़ा गैप है, वो डिमांड को मीट ही नहीं करता। बिल्कुल ऐसा ही है, पर मसला यहाँ पर इसी एक तक तो महदूद नहीं है, इस दुनिया से आगे जहान और भी हैं। सेकंड रीज़न है ना अहल टीचर्स। इसमें भी दो तरह के टीचर्स यहाँ पर आते हैं, एक तो वो जिनको खुद कुछ नहीं आता और दूसरे वो हैं जिनको खुद चाहे रॉकेट साइंस आती हो पर इनको टीचिंग करना और नॉलेज को डिलीवर करना नहीं आ रहा। मिसाल के तौर पर अगर एक टीचर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में एमफिल की डिग्री रखता है, जिसके पास नॉलेज तो है पर उसे डिलीवर करना नहीं आ रहा, वो स्टूडेंट को सिखाने की कोशिश भी कर रहा है पर सिर्फ पीपीटी स्लाइड से बोल कर ही। और दूसरी तरफ वो आ जाते हैं जो पीएचडी डिग्री होल्डर है पर आपको यकीन नहीं आएगा उसका नॉलेज लेवल तो ये है कि उसे अपने मोबाइल से हॉटस्पॉट ऑन करना नहीं आ रहा, वो पढ़ाएगा स्टूडेंट्स को। ऊपर से मज़े की बात तो ये है कि ये दोनों टीचर्स वो हैं जो एमफिल और पीएचडी की डिग्रीज फॉरेन कंट्रीज से लेकर आए थे। ये मसला भाईजान तब पैदा होता है जब इन टीचर्स को हायर करते वक्त इस बात का ख्याल नहीं रखा गया था आया कि इन बंदों में टीचिंग के जज हैं भी या सिर्फ फैकल्टी के नाम पर हायर करके अपने कंट्री के साथ जुल्म की इंतहा कर रहे हैं। वो ना अहल टीचर जब तक उस सिस्टम में रहता है तब तक वो हर आने वाले बच्चे के फ्यूचर के साथ खेलता रहता है। फिर ऐसे में जब वो स्टूडेंट खुद कुछ नहीं सीख पा रहे तो वो आपके कंट्री को आगे लेकर जाएगा। भूल है आपकी। इवन मैंने तो यहाँ तक देखा कि एक गवर्नमेंट टीचर जो कि यूनिवर्सिटी में टीचिंग कर रहा है वो खुद पढ़ाने के बजाय सीनियर स्टूडेंट से अपने डिपार्टमेंट के जूनियर बच्चों को टीच करवा रहा है। क्यों? क्योंकि वो टीचर अपने डिपार्टमेंट का हेड था। अगर कोई स्टूडेंट उसके खिलाफ कंप्लेन करता था तो वही टीचर स्टूडेंट्स को डराता धमकाता था और उन्हीं से अपनी फेवर में एक एप्लीकेशन लिखवाता और उसी पर सिग्नेचर लेकर क्लियर। जिसके बाद इस सब को देखकर बाकी टीचर्स ने भी उसी को फॉलो करते हुए वही राह अपना ली। अब आप यहाँ पर सोच रहे होंगे अच्छा टीचर ना अहल है, हायरिंग ठीक से नहीं होती, तो इस सब में स्टूडेंट्स का क्या कसूर है? स्टूडेंट्स का यहाँ पर कसूर ये है कि सिर्फ ना अहल टीचर मिलने से या जितना टेक्चर ने बताया था उतना कर लेने से आपका काम खत्म तो नहीं होता। आप खुद भी तो अपनी फील्ड को एक्सप्लोर करो। मिसाल के तौर पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का स्टूडेंट, ये खुद एक बहुत बड़ी और प्रैक्टिकल फील्ड है। अब अगर यहाँ टीचर आपको अच्छे से लीड नहीं कर रहा तो क्या आप घोड़े बेचकर सो जाओगे? जनाब, गूगल आपकी मुट्ठी में है, यूट्यूब जो दुनिया की सबसे बड़ी डिजिटल यूनिवर्सिटी है, इससे आप जो चाहें जब चाहे आपके सामने हाजिर हो जाता है। तो ऐसे में ये कह देना कि टीचर ने कुछ नहीं करवाया या हमने तो ये पढ़ा ही नहीं था, आपकी जान छूटने वाली तो हरगिज़ नहीं है। क्योंकि अच्छे टीचर भी आपको वो सब कुछ नहीं करवा सकते जो इंडस्ट्री को चाहिए। आपका तो निसाब ही बाबा आदम के ज़माने का है और जब आप इंडस्ट्री में जाएंगे तो कोई भी आपसे ये नहीं पूछेगा हाँ भाई आ गया डिग्री लेके, बल्कि ये पूछा जाता हमारी कंपनी के लिए आप कर क्या सकते हैं, कोई काम शाम आता है या बस मुंह उठाया और आ गए। खैर, इससे आगे बढ़ो तो मार्क्स एक स्टूडेंट का जीना हराम कर देते हैं। अगर गलती से आपके मार्क्स बोर्ड एग्जाम में कम हो तो फीस लेकर भी रीचेकिंग करते वक्त पेपर को दोबारा से चेक करने के बजाय सिर्फ मार्क्स को दोबारा से काउंट कर लिया जाता है। और यूनिवर्सिटी का तो हाल पूछिए ही मत। टीचर्स अपनी मर्जी से मार्क्स देते हैं, मार्क्स देकर बताते कुछ हैं और जब फाइनल रिजल्ट शीट को सबमिट किया जाता है तो उसमें मार्क्स चेंज होते हैं। जनाब, ये वो मार्क्स ही है ना जिसकी वजह से एक फीमेल की लाइफ, उसकी इज्जत दांव पर लग जाती है। पर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इस सब से लड़कर अच्छे से मेहनत करके मेरिट पर मार्क्स हासिल कर भी लें तो किस काम की।
کیونکہ وہ مارکس نہ تو آپ کو ایک جاب دلوا پاتے ہیں اور نہ ہی ایک جستجو رکھنے والی سوچ۔ بھائی گولڈ میڈلز تک لینے والوں کو جاب نہیں ملتی تو ایک ایوریج اسٹوڈنٹ کو کیا ہی حال ہوتا ہوگا۔ گولڈ میڈل سے یہاں پر مجھے یاد آیا، ابھی حال ہی میں تو ڈاکٹر حافظ ولید نے MBBS میں 39 میڈلز لیے تھے، مگر وہ بھی ابھی تک جاب لیس رہے۔ ایسی صورتحال میں میڈل جیتنے والے بھی یہ سوچتے ہوں گے، کون کرے سارا دن اسٹڈی اور راتوں کی نیندوں کو حرام۔ اس سے تو اچھا تھا میں بھی کوئی سانگ پر ڈانس کر لیتا یا پھر لاوا شاوا کے 2-4 ڈائلاگ بولتا اور وائرل ہو جاتا۔ چلو اس بار خیر اتنا اچھا تو ہوا کہ مین اسٹریم میڈیا نے کوریج دی تھی اور آن لائن بھی اس اقدام کو سراہا جا رہا تھا، جس سے ینگ جنریشن کو پیغام ملتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کا رول ماڈل ڈانس اور میمز نہیں ہے۔ اب ایسا بھی نہیں ہے کہ میں سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والوں کے خلاف ہوں، یہ ان کا ٹیلنٹ اور لک ہے، جیسا بھی ہے ان کا ٹیلنٹ تو ہے ہی، ورنہ باقی لوگ بھی راتوں رات وائرل کیوں نہیں ہو جاتے۔ پر ان کے شارٹ کٹ سے ایک اور چیز پر بھی کافی برا اثر پڑتا ہے، اور وہ ہے میرٹ کی ناکامی۔ جو لوگ اپنے دل و جان سے محنت کرتے، ایک پروسیس کو فالو کرتے، تو تب جا کر ان کی بات بنتی ہے، پر وہیں پر یہ لوگ ہیں بس ایک ویڈیو سے وائرل تو لگ گئے سارے برانڈ بس ٹرک کی بتی کے پیچھے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ٹاک آف ٹاؤن ہے۔ آج ہمارے اسٹوڈنٹس کو یہ تو بہت اچھے سے پتا ہے کہ کیریئر کاؤنسلنگ ہونی چاہیے، پر کیا کرنا، کس سیکشن میں جانا، کیا اچھا کیا برا کچھ پتہ ہی نہیں۔ سبھی نے 3 ایڈیٹس جیسی موویز کو تو بہت بار دیکھا اور سوشل میڈیا کے اس وقت میں ان باتوں سے متاثر بھی ہوئے، پر عمل ہوا؟ صرف موویز دیکھنے سے سلوشن نکلتے تو شاید آج پاکستان کشمیر آزاد کروا چکا ہوتا اور ہماری اکانومی آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی ہوتی۔ باقی چھوڑو، پیرنٹس خود بچوں کو بھیڑ چال پہ فوکس کرنے کو کہتے ہیں، وہ دیکھو فلاں کا بیٹا کیا کر رہا ہے، تم بھی تو وہی کرو۔ فلاں کی بیٹی ڈاکٹر بن گئی، تم کیوں نہیں بنی؟ اس کے بیٹے کو دیکھو راتوں رات اس نے کیا سے کیا بنا لیا، تم سے کیوں نہیں بنا؟ اسی وجہ سے تو لوگ ابھی تک ٹریڈیشنل جابز میں ہی بار بار اپنی قسمت آزماتے جا رہے ہیں، اور اگر کسی کو یہ بھی معلوم ہو جائے غلطی سے کہ اس نے کیا اور کیسے کرنا ہے تو اس کو کرنے کا کوئی موقع ہی نہیں دیا جاتا۔ اس سے بولا جاتا ہے جاؤ جا کر وہ کرو جو سبھی کر رہے ہیں، کیونکہ فوری طور پر گھر میں پیسہ تو اسی سے آئے گا۔ اپنے خواہ پورے کرنے ہیں تو بعد میں کر لینا، ابھی تو تیری بہنوں کو پڑھانا ہے، لکھانا ہے، پھر ان کا جہیز بنانا ہے اور بہنوں کی شادیاں کرنی ہیں۔ جب وہ اپنے گھر چلی جائیں گی تو ماں باپ کو سنبھال لینا، اپنی شادی کرنا، پھر اگر تم میں تھوڑی بہت ہلکی پھلکی سی جان بچ جائے تو کر لینا وہ جو تم کرنا چاہتے ہو، ہم نے کون سا روک رکھا ہے؟ ورنہ پھر ملاقات جنت میں ہوگی۔ یوں اسی طرح سے کرتے کرتے کریٹیوٹی کو ختم کر دیا جاتا ہے، بلکہ اس کو مار پیٹ کر اس کا جنازہ نکال دیا جاتا ہے۔ اب یہاں پر مجھے اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے تیج کو۔ جانے سے پہلے تیج کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ شکریہ۔ پاکستان۔